बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मिनवालो दे वक्त के छतर प्लेन बाज़ार के औदा यो होटल दे बरगा होटल उस द शारा रेशम चिकला वो न द ज़्यादा चले द उस दिलते दस कार शवे दे चे अगर एक्सप्रेस वे जोड़ा शवे दा रश कम शवे दे खबार द यो टेस्ट दे यो स्टैंडर्ड दे आगा दी मेंटेन करे दे द दिल मखिम यो वीडियो मा करे वा द द्वीपा आगे बल ब्रांच कम ताकोट के दे उस दे तरागलू द द्वीला बमुंगा उस गपशपम लगो के मबम की खुरू और तासरे बदा वीडियो शेयर कऊ नो दिल ते दी मालिक नास्ते स्तासु सर नुम न्याज़मीन से स्तासु यो ब्रांच ताकोट सरे मखिम दे हाँ अगुई फल आवाज़ की जिदा जमुगा दे अगुई वे जिदा जमुगा आलते यो ब्रांच ते चतर प्लान स्तासु दा यो ब्रांच दे हाँ दाल को जो हाँ दा जमुगा इलम के जाफोश वादे कार्ड बंदे दी लिखली दी कि जमुगा बल ब्रांच निश्ता और दा बरगा तासुइने ब्रांच दे मालिक जोड़ी है ना जी दा तासुइने बरगा होटल कार्ड dim करा का दुई विच जमुगा बल ब्रांच निश्ता गुरु आगा के ममुगा ट्राई करे वा दाम खुरू और तासु सरमुगा फीडबैक पर जरूर रखवे हजी नुदा जमुगा कीमा और बगल सिराला और देर ज़्यादा टेस्टी दा जमू से मरगरी मुख्तियार साहब और बादशाह साहब और हबीबुल्लाह उमर जै साहब और दा तेमंगो खोड़ा न तासम शेयर का बाकी दियो दे तनूर पराठे मुंगे जोड़े खड़े और देर पंदे को द देर बाद जमगो बल प्रोग्राम दे बम तास सरबिया सेकंड आ के चू दा सजी हाँ ख्वागल ऐसी मुख्तियार हुई दे दा कदे उन्हें कौन नो डेर ज़्यादा मज़ेदार देता उस ज़रूर चतर प्लेन बाज़ार तराश दा ट्राई के बरगा होटल मैनेजर साहब दर तुए चे द बरगे होटल मा न्यू बरगा फलाने बरगा डिंगरे बरगा खुदा यो जोड़ दुकानो दाम बरगा दे ताकोट पुल्ला आगाड़म यो बरगा दे और शायद यो ज़ेन बलम मा के तल दे तो इस हकीकत ते दे हकीकत दादे करने चे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चे असल बर्गर होटल चे दागा दागा दे सरफ और दे चे कम असली मालिक ते आगा वफात शवे और दा नूर चे समरे दी कन दा दूर सरा कार कर उस चे कम योते ना मरोड़ शवे दे कन आगा जान यो होटल खुलाव कर दे जो वाले नुम बर्गा ये खेले जिसे कता न्यू बर्गा आगे सर जुमी इस्तालक निशा दे मालिक आगे सर इस्तालक निशा बेदे कि ओबलियो दे कश्मीर होटलो कता न्यू बर्गर चीज कमला और कर दे कना आगा होटल असल की पाकिस्तान होटलो बे कता कश्मीर होटलो आगे लागा बलकस वागा सुनो आगा गेला और के शाजी बर्गा होटल और दीजे के अलबरकतिया होटलो नो आगा गेला नंबर के बर्गर होटल और दागा से तंदे के अगु शिदारी शतर वाले बर्गर होटल ब्रांच नो दा खबर गलत है बर्गर होटल इस ब्रांच निश्ती बर्गर होटल दा गयो दे दा मैनेजर से खबर है तासु और दे چې د برګا او زوړ چې کوم په چتر بازار کې د هغه داده او د دې برانچ نشته د دې مالک اصل مړ دی دا روس د شاګردان یا رشتہ دار چې کوم دی وې دا چلی ولکه هغه برانچ زوړ داده نو دې د لپاره تاسو دا ضرور ټرای کې راشه ریټ سیم دا هغه روم کوم چې ور سره کار کو دوبا غسله دیاړي دلته چا بابا بکې ناسا هغه مشهور منیجرو او په دیاړای باندې به کار کو هغه مالک نو مانر چې کم دی هغه وفات شوی دی تبلیغ لته سلور میاشتو لا او په کراچۍ کې وفات شوی دی تاسو ور د اونر تبلیغ لته او البته په سلور میاشتو کې وفات شو نو مې سو راوي فرید خان فرید خان په دې کارډو سم دا وینم دی تاسو ضرور راشه دا ټرای کوم ته فیډبیک ضرور راکړم